बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस उम्मीद के साथ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। कप्तान का ट्रंप कार्ड कामयाब, इस्टेब्लिशमेंट का उधर से इधर का इशारा, असल मामला है क्या? शहबाज हुकूमत का मकफ़ाती अमल शुरू, तहरीके अदम एतमाद का ख़तरा मंडलाने लगा। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स बॉक्स में अपने कीमती अरासे ज़रूर रखा करें। नून लीग अब शेर के निशान पर इलेक्शन नहीं लड़ सकती। मौजूदा हुकूमत और उनके इत्तेहादीन सब जमातों में से 4 MNAs देखे जाएंगे जिनको तहरीक इंसाफ एडजस्ट कर सकती है। ये बहुत बड़ी खबर है क्योंकि ये MNAs अगर इस्तीफ़ा दे देते हैं जिनका ताल्लुक नून लीग से भी हो सकता है या फिर इनका ताल्लुक इत्तेहादी जमातों से भी हो सकता है। ज़्यादा इम्कान नून लीग का है। 4 लोग अगर इस्तीफ़ा दे देते हैं तो फिर शहबाज शरीफ और उनकी हुकूमत ख़तरे में आ जाएगी क्योंकि शहबाज शरीफ को असम्बली में जो मुकर्रर तादाद चाहिए वो उनके पास नहीं रहेगी। इमरान खान ने ज़बरदस्त गेम प्लान बना लिया, इस पर बाकायदा एक कमेटी भी बना दी गई और नाज़रीन मीडिया इस खबर के हवाले से इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहा, लेकिन बोल न्यूज़ के ब्यूरो चीफ सदीक जान ने यह खबर ब्रेक की है। इमरान खान जो कि बरमला कहते हैं कि हुकूमत को लॉन्ग मार्च को लेकर मेरी हिकमत अमली का पता नहीं है क्योंकि राना सनाउल्लाह जो कि गिदर पकियाँ मार रहे हैं कि ये कर दूंगा वो कर दूंगा। इमरान खान अब ये बात डिस्कस कर रहे हैं, हो सकता है लॉन्ग मार्च की ज़रूरत ही ना पड़े क्योंकि इमरान खान ने एक और भी दावा किया है, मुज़ाकरात चल तो रहे हैं और नहीं भी मुख्तलिफ हलकों के साथ फैसला साजों के साथ इमरान खान के मुज़ाकरात चल रहे हैं क्योंकि फवाद चौधरी ने कहा है कि मरियम औरंगजेब की क्या हैसियत है, राना सनाउल्लाह की क्या औकात है, इनको क्या डिस्कस करना। मरियम औरंगजेब जो मर्जी कहती रहें, ये तो कौंसलर का इलेक्शन लड़ने के काबिल भी नहीं है और जो फैसले करने हैं इस्टेब्लिशमेंट ने करने हैं। फवाद चौधरी ने कहा कि उन्होंने देखना है कि क्या बज़िमनी इलेक्शन के बाद भी क्या इस्टेब्लिशमेंट कोई फैसला लेती है या नहीं। अब नाज़रीन असल मामला क्या है और ऐसा क्यों किया जा रहा है? पहली बात कि 4 MNAs इनको कहाँ से और कैसे चूज़ किया जा रहा है, क्योंकि आप अंदाज़ा लगा लें जिस तरह उन्होंने ज़िमनी इलेक्शन करवाए हैं और हुकूमत ने भरपूर कोशिश की है ज़िमनी इलेक्शन से भागने की। अब तो हुकूमत को भी ये चैलेंज दिया है इमरान खान ने क्योंकि पहले ये लोग 11 इस्तीफे तो मंजूर कर चुके हैं, अब और 11 भी करके देख ले। नून लीग का कहना कि 2 हल्के तहरीके इंसाफ के उनके कब्जे में आ गए, ये शौक भी पूरा करके देख लें। इस तरह 10-10 जगहों पर इलेक्शन करवाए जाएंगे, इस तरह 10-10 जगहों पर इलेक्शन करवाते जाए। 1-2 तो शायद ये जीत, लेकिन बड़ा मसला ये है कि सबसे कम मार्जिन वाले इलेक्शन थे जो कि तहरीके इंसाफ जीती हुई थी और नाज़रीन इसमें सारे के सारे ये लोग इकट्ठे थे, पूरा इनका इत्तेहादी पार्टी जो इनके साथ है और पूरा इनका झुंड इकट्ठा था, लेकिन वहाँ पर भी ये लोग बुरी तरह से हारे हैं। हुकूमत ने पूरी प्लानिंग के साथ अपनी मर्जी की पिच बनवाई और उसके बाद उसके ऊपर इमरान खान को खेलने दिया, लेकिन उधर भी शिकस्त इनका मुकद्दर ठहरी। इमरान खान जो कि अब कमेटी बनाने जा रहे हैं जो कि ये देखेंगे कि कौन से MNAs हैं क्योंकि नून लीग की टिकट कोई भी नहीं लेना चाहता। बहुत से इत्तेहादी भी परेशान है जो कि अपने पाँव पर खुद कुल्हाड़ी मार चुके हैं। जैसे कि MQM का एक हंगामी इजलास होता है, फिर ये बताया जाता है कि गवर्नर कामरान टसूरी वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो से मिलेंगे, फिर MQM बड़ा फैसला करेगी क्योंकि MQM के लिए बड़ा मसला बन चुका है। बतौर जमात उनका मुस्तकबिल ही ख़त्म हो चुका है, उनकी जमात ही ख़त्म हो चुकी है। पीपल्स पार्टी ने अपना बंदा तो जितवा लिया, बंदे भेजकर पुलिस के साथ भी मिलकर, और बलोच साहब ने भी अंदर बड़ी बड़ी कार्रवाइयाँ की, सारा कुछ किया। पीपल्स पार्टी ने अपनी हुकूमत से खूब फ़ायदा उठाया मलीर में और वो जीत के, लेकिन MQM के हल्के में इतना ज़ोर नहीं लगाया गया जितना लगाना था। बेशक मार्जिन बहुत ज़्यादा था, MQM के लोग भी बिल्कुल नहीं आए। पीपल्स पार्टी ने कराची में बहुत बड़ी गेम डाली। MQM मुकम्मल तौर पर फारिग हो चुकी है। अब MQM कह रही है कि हमारे साथ हुआ क्या है, इसीलिए वो अब दबाव डाल रही है कि हम जा रहे हैं। MQM भी हो सकती है, देखें कि इमरान खान जब दोबारा आएंगे हुकूमत में तो हमें ले लेंगे और MQM भी हो सकती है, देखें कि इमरान खान जब दोबारा आएंगे हुकूमत में तो हमें ये ले लेंगे, उनकी हुकूमत लाजमी आनी है क्योंकि अब तो राना सनाउल्लाह भी मान चुके हैं इमरान खान लॉन्ग मार्च के लिए आता है तो 8 से 10 महीने बाद हम भी आ सकते हैं, यानी कि इमरान खान की हुकूमत ज़रूर आनी है। राना सनाउल्लाह को भी साफ नज़र आना शुरू हो चुका है। बलोचिस्तान अवामी पार्टी भी यही सोच रही है कि दोबारा भी इत्तेहाद करना है क्योंकि सबको नज़र आ रहा है कि बल्ले ने शेर की खूब फैंटी लगा दी है, मैदान से भाग निकला है।
پی ڈی ایم کے صحافی ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر رونا شروع ہو چکے ہیں، حکومت کی ہار کو تسلیم کر لیا ہے۔ اس حکومت کے ہوتے ہوئے کوئی مہنگائی میں کمی نہیں آ سکتی، بے روزگاری مزید بڑھنی ہے، سیلاب متاثرین کا کچھ نہیں ہونا، حالات بدتر ہونے کی طرف جا رہے ہیں۔ ناظرین، کابینہ کی حالت آپ لوگوں کے سامنے ہے۔ شہباز شریف کی کیبنٹ میں 75 نالائق اور نااہل لوگ برجمان ہیں۔ حکومت کس کس کو خوش کرے گی؟ عمران خان کا اب جو پلان ہے 4 MNAs کو چننا، اس میں سیاسی حلقے ہو سکتے ہیں جس میں تحریک انصاف کے لوگ لوٹے ہوئے، وہاں پر استعفے دلوا کر ان لوگوں نے استعفیٰ دیا ہے، انہوں نے اپنی پارٹی چھوڑی، اب یہ ہماری طرف آ رہے ہیں۔ راجہ ریاض نور عالم خان جو کہ آج تک تحریک انصافی کے بن کر بیٹھے ہوئے ہیں، اگلی حکمت عملی یہ بھی ہو سکتی ہے ان سب لوٹوں کو اکٹھا کر کے ایک پارلیمانی جماعت بنا کر آگے عمران خان کیا کرتے ہیں، کیونکہ جب یہ 4 لوگ استعفیٰ دے دیں گے اس کے بعد صدر عارف علوی اعتماد کے ووٹ کا کہہ سکتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی کشتی جو ہے وہ خطرے میں آ سکتی ہے، وزیر اعظم کے پاس تو اب میجورٹی ہی نہیں رہی ہے، وہ اعتماد کا ووٹ لیں، پورا ماحول بن چکا ہے، شہباز شریف ووٹ نہیں لے سکیں گے، بڑا مسئلہ بن جائے گا۔ اور یہ بھی کہ پارٹی کے خلاف وہ کس طرح سے ووٹ دیں گے، نور عالم خان وہ تو ڈی سیٹ ہو جائیں گے، کیونکہ حکومت نے خود یہی عمران خان کے خلاف کیا تھا، عمران خان کے اتحادیوں کو اپنے ساتھ ملا کر لوٹوں سے شہباز شریف کو ووٹ نہیں دلوایا تھا، کیونکہ پنجاب حکومت کا جو حال ہوا تھا یہاں بھی وہی صورتحال بن سکتی تھی، یہ ہلکے ہو سکتے ہیں ناظرین، اسی لیے اب عمران خان نے یہ کمیٹی بنا دی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کمیٹی تو بن چکے، عمران خان آگے کیسے بڑھتے ہیں، کیونکہ نون لیگ اب شیر کے نشان پر نہیں لڑ سکتی، اور جو نون لیگ کے ٹکٹ پر لوگ ہارے ہیں جو کہ ساری زندگی نہیں ہارے تھے، آزاد امیدوار ہو کر وہ لوگ جیتے تھے، کیونکہ ضمنی الیکشن میں وہ نون لیگ کے ٹکٹ کی وجہ سے ہارے ہیں۔ 14 جماعتوں کی سپورٹ کے باوجود وہ ہار چکے ہیں، اس لیے تو بہت سے لوگ یہ مان رہے ہیں کہ ہمیں نون لیگ کا ٹکٹ ہی نہیں لینا چاہیے تھا۔ بہت سے لوگ اب نون لیگ سے جان چھڑانا چاہتے ہیں، نون لیگ کی کشتی تو ڈوب رہی ہے۔ عمران خان نے اب حکومت کے خلاف یہ گیم پلان کر لی ہے کہ ان کو ہٹانے کے لیے جو ہے وہ یہ حکمت عملی اختیار کر لی ہے۔ عمران خان نے ایسے ہی تو نہیں کہا کہ مقتدر حلقوں سے مذاکرات ہو رہے ہیں، بات چیت چل رہی ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے رجیم چینج کا جو تجربہ فلاپ ہو چکا ہے، شہباز شریف جس طرح سے بتا رہے تھے کہ یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا، لیکن وہ بری طرح سے ناکام ہوئے ہیں۔ اسحاق ڈار والا معاملہ بھی آپ کے سامنے ہے، مفتاح اسماعیل کو ہٹایا کہ سب کچھ ٹھیک کر دوں گا، لیکن زیادہ ٹھیک کرنے کے بجائے بہت زیادہ برباد کر دیا، وہ سب کچھ خراب کر چکے ہیں، فیصلہ ساز وہ سب کچھ تو خراب ہو گیا، فیصلہ ساز مقتدر حلقے وہ سب بدنام ہو گئے، بڑی تباہی جو ہونی تھی وہ ہو گئی۔ اب وہ کسی اور کو بھی اشارہ کر سکتے ہیں جو ان کے اشارے پر ادھر سے ادھر گئے تھے، ادھر سے ادھر بھی ہو سکتے ہیں۔ MQM ناظرین آپ کے سامنے ہے، جس کی ساری تفصیل میں نے آپ کو بتا دیا، کیونکہ عمران خان کو جس رات نکالا گیا تب سے لے کر آج تک کوئی ایک چیز، کوئی ایک مرحلہ، کیونکہ عمران خان کو جس رات نکالا گیا تب سے لے کر آج تک کوئی ایک چیز، کوئی ایک مرحلہ، چاہے وہ آڈیو ویڈیو کا ہو، چاہے وہ سائفر کا معاملہ ہو، کہیں بھی حکومت کو فائدہ نہیں ہوا۔ پہلے سائفر پر حکومت انکاری پھر اقراری نظر آئی، سب کچھ الٹا پڑتا گیا۔ پہلے ضمنی الیکشن ہوئے تو پنجاب کی حکومت گئی، اب ناظرین ضمنی الیکشن ہوئے ہیں، کیا اب وفاق کی حکومت چلی جائے گی، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ نگہبان، اللہ نگہبان، اللہ نگہبان۔